अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 282 जो बची है उसकी तवील तफसीर होने की वजह से हमने उसके थोड़े से जो है ना तफसीर मुकम्मल अभी हम करेंगे, जो उसकी बची हुई तफसीर है। ठीक है, तो उसकी तवील होने की वजह से जो हमारी रह गई थी वो हम आज भी मुकम्मल करेंगे। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 282। वशहिदू, अब इसमें क्या बताया जाता है? वह अशहिदू, और गवाह बना लो। किसे बना लो? इज़ा तबायअतुम, जब तुम तिजारत जो है ना तिजारत सौदा करो, यानी कि जब तुम तिजारत सौदा करो यानी कि अहम मामला करो, तो फिर लिखना क्या है? बेहतर है। फिर क्या है? लिखना बेहतर है। वक्ती नकद सौदा कर रहे हो तो कोई बात नहीं। जैसे अभी हम बाजार में जाते हैं तो कोई चीज़ बस लिया और दिया, है ना, इक्वल हो जाता है ना वो, कि हमने सामान लिया और उसके जस्ट पैसे दे दिए। लेकिन अगर हमने जैसे उसको किसी को उधार दिया या किसी से लिया तो क्या है? हमें लिख लेना, वो लिख लेना बेहतर है। उस वक्त तो हमें लगता है कि हमने जैसे हमें याद रहेगा, लेकिन हम भूल जाते हैं और फिर उसकी वजह से फिर मन मुटाव भी हो जाते हैं अगर हम वक्त पे उसे अदा ना कर सके तो। इसमें अहम क्या है? इसमें अहम खरीद फरोख्त है। तो वला युदार्रा, और ना नुकसान दे, और ना नुकसान दे किसको? कातिब यानी कि लिखने वाले को ना नुकसान दिया जाए, लिखने वालों को। वला शहीद, और ना गवाह, यानी कि उनको कैसा नुकसान दिया जा सकता है? लिखने वाले को कैसा नुकसान दिया जाता है? धमकी देके, यानी कि तहरीर जो है ना, जो लिख रहे हैं बदलवाने का, या फिर उससे गलत बात लिखवाना है, या फिर गवाह है तो उसको बेवजह बार बार बुलाकर, यानी अपनी मसलहत के लिए, अपने फायदे के लिए, किसी की सुकून में किसी जो है ना मसलहत में खलल अंदाजी ना की जाए। इसी तरह यह है कि आप उनको बुला रहे तो उसको आने जाने का किराया दो, उनका वक्त का कोई मुआवजा दो, उनके वक्त का क्या है? कोई मुआवजा दो उन्हें। ऐसे नहीं बस जब भी मन किया तभी हम बुला ले किसी को, अगर गवाह बना लिए तो आम तौर पर गवाहों के साथ क्या मामला किया जाता है कि उनको सारा दिन अदालत में खड़ा रखा जाता है। ये नुकसान देना है। ये क्या है? ये नुकसान देना है, तकलीफ देना है। यानी किसी की शोहरत को, किसी की इज्जत को, किसी के वक्त को, किसी भी तरह एक दूसरे को तकलीफ मत दो। किसी को भी तकलीफ पहुंचाने से पहले एक जुमला याद रखें कि अमूमन इंसान एक दूसरे को तकलीफ कब पहुंचाता है? जब गुस्सा आता है। कहते हैं ना कि ऐसी तैसी कर दूंगा, तो उसका लेकिन उसको क्या भूल जाते हैं कि किसी के साथ ऐसी तैसी करने में उनकी अपनी होने वाली है ना। एक हदीस में आता है कि जो किसी को नुकसान देगा जरूर पहुंचेगा। कहाँ पहुंचेगा? अल्लाह उसको नुकसान देगा। कहाँ भाग के जाएगा वो? यानी किसी का जो है ना दुख देके, किसी को नुकसान देके, किसी पर ज्यादती करना, किसी का हक मारकर, किसी को सताकर भाग गए, यानी और कहाँ पूरी तरह अल्लाह के कब्जे में हो। तो ये सोचो भी नहीं। अगर कोई शख्स तुम्हारी मदद कर रहा है, तुम्हारी खिदमत कर रहा है, कोई काम आ रहा है, तो उसे जो है ना उसे नाजायज फायदा मत उठाओ। उससे क्या है? नाजायज फायदा मत उठाओ। ये इस मामले में भी है और जिंदगी का आम जो है ना उसूल भी है, और जिंदगी के आम उसूल भी। एक हदीस में और आता है कि ना नुकसान उठाओ, ना किसी को नुकसान दो। यानी मोमिन होता है, जो ईमान वाला होता है, उसके हाथ जुबान से किसी को दुख नहीं पहुंचाता है, किसी के नुकसान का नहीं सोचता, किसी को धोखा नहीं देता, किसी को क्या है किसी के साथ गद्दारी जो है ना गद्दारी यानी कि फरेब नहीं करता, किसी का बुरा नहीं चाहता, किसी के साथ जुल्म नहीं करता, किसी के क्या है हक से महरूम नहीं करता, जो मोमिन होता है। तो लेकिन शैतान जो है हमारा खुला दुश्मन है। वो क्या है? वो अमूमन ऐसे काम करवाता है कि जिसके जरिए दूसरे का हक ले लिया जाए। तो यहाँ ये कहा जा रहा है कि वला युदार्रा यानी कि किताबुन
वला शदीद, यानी कि ना किसी किताब को नुकसान दो, यानी कातिब को, जो लिखने वाला है, ना किसी कातिब को नुकसान दो और ना किसी गवाह को नुकसान दो। तो अब यहाँ पे आगे क्या बताया जाता है, व इन तफ़अलू फ़इन्नहु फ़सूकुम बिकुम। तो ये तुम, अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, व इन तफ़अलू, और अगर तुम करोगे, अगर तुम ना ऐसा किया, अगर तुमने ऐसा किया तो क्या होगा, फ़इन्नहु फसूकुम बिकुम, यानी कि तो ये तुम्हारे गुनाह लिखा जाएगा, तुम्हारा ये क्या है, गुनाह लिखा जाएगा, यानी लिख लिया जाएगा, तो तुम अल्लाह की इताअत से बाहर आ जाएंगे। तुम क्या है, अल्लाह की इताअत से बाहर आ जाओगे। यानी कि फिश क्या होता है, सेल्फिश क्या होता है, कि फिश क्या होता है, फिस्क क्या होता है, फिस्क यहाँ पे है ना फुसूकुन। फिस्क क्या होता है कि खजूर का या किसी भी फल का जो है ना कोशे को, यानी कि छिलके को तोड़ के बाहर आ जाना, किसको कहते हैं उसको, यानी कि आउट ऑफ लाइन जिसको कहते हैं, यानी कि अल्लाह की इताअत से बाहर मत निकलो। बहुत से खेल होते हैं ना, बहुत से खेल होते हैं, अगर खिलाड़ी लाइन से बाहर आ जाए फिर क्या होता है, आउट हो जाता है ना। तो इसी तरह अल्लाह की हुक्म की तामील जो है ना, तामील में हदों के अंदर रहो, बाहर ना निकलो, वरना क्या है, नाफरमान लिख लिए जाओगे। हदों के अंदर रहना, उसकी इताअत करना, उसकी इताअत करता है, यानी कि महफूज रखता है, अल्लाह की हिफाजत में रहता है। और जब हदें तोड़ता है फिर क्या होता है कि बाउंड्री से बाहर हो जाता है। तो जो बाहर निकलेगा वो क्या होगा, वो गिरेगा, और जो गिरेगा वो क्या है, बाउंड्री से बाहर चला जाएगा। फिर बाहर नहीं निकालना। अगर तुमने ऐसा किया और ये कब है, तुमने नुकसान दिया उसको जो तुम्हारी मदद कर रहा है। तो ये कब होता है कि तुमने नुकसान दिया उसको जो तुम्हारी खुद मदद कर रहा है। तो तुम क्या है, जो तुम्हारा मोहसिन है, जो तुम पे एहसान करता है, जो तुम्हारी मदद करता है, तुम्हारे लिए मुखलिस है, तुम्हारे लिए ईमानदार है, तुम्हारे दिल से करता है, तो उसी के लिए जो ना जड़ें क्या है, उसकी जड़ें काट रहे हो। तो अगर ऐसा करोगे तो तुम क्या है, तुम्हें खुद नुकसान पहुंचेगा। मामला उस बंदे से नहीं है, अल्लाह से है। सोच समझ के फैसला करना। तो फिर कहा जाता है कि लोग जो अपने मोहसिन और मुखलिसों के साथ धोखा और फरेब करते हैं, उनको नुकसान देते हैं, और तुम क्या है, तुम करोगे ऐसा, ये तुम्हारी नाफरमानी लिखी जाएगी, है ना। अब इसमें क्या है कि वत्तकुल्लाह, और डरो किससे, अल्लाह से, क्योंकि अल्लाह का डर ही ऐसी चीज़ है जो इंसान को सीधा रास्ते पे चलाते। जब इंसान किसी को तकलीफ देने लगता है तो फौरन उसे याद आने लगता है कि अल्लाह क्या है, देख रहा है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। अब फिर आगे क्या है, वयुअल्लिमुकुमुल्लाह, यानी कि और सिखाता है तुमको अल्लाह, या सिखाएगा तुमको अल्लाह क्या चीज़ें तुमको सिखाएगा। हर चीज़ सिखाता है वो, है ना, हर चीज़ वो सिखाता है। तो अल्लामल कुरान, अब जैसे कुरान उसने सिखाया ना, कुरान किसको सिखाया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, किताब और हिकमत की तालीम दी। इसी तरह दुनिया के जो फ़ायदे की चीज़ें हैं, हमारे मसलहत की चीज़ें हैं, उनको भी उसने सिखाया। हमको क्या है, हमको क्या किया, हमको कपड़ा बुनना किसने सिखाया, किसने दिल में जो है डाला। इसी तरह बाकी जो है ना, बाकी तरह तमाम कारोबार, जितनी भी तरक्कियां और तामीर हो रही हैं, ये सब बुनियादी, ये क्या है, ये सब बुनियादी तौर पर किसकी तरफ से है, अल्लाह ने इंसान के अंदर ये अक्ल रखी है कि, और फिर उसकी वजह से ये जो है ना दस्तो रफात कर रहा है। यानी कि लेकिन जब इंसान अल्लाह से डरता है तभी दीन की हकीकी समझ आती है, वरना किताबें पढ़ लेने से दीन की समझ नहीं आती और इंसान बाअमल नहीं बन सकता, अमल के साथ नहीं रह सकता, जब तक इंसान के अंदर क्या ना हो, खुदा का खौफ ना हो।
خدا کا خوف نہ ہو. خدا کا خوف وہ چیز ہے علم کو عمل میں کنورٹ کر دیتا ہے. خدا کا خوف کیا چیز ہے؟ اگر ہمیں دیکھنا، ہمیں اپنا جائزہ لینا کہ خدا کا خوف کیا چیز ہے، کہ علم کو عمل میں کنورٹ کر دے. جو ہم حاصل کر رہے ہیں، جو ہم پڑھ رہے ہیں، وہ کیا اپنے عمل میں ہم لے آتے ہیں. اور پھر جہاں علم کی کا جو ہے نا کہ علم کے نام بھی ہو وہ پوری ہو جاتی ہے، اور ان کا کام کیا ہے وہ پورا ہو جاتا ہے. جیسے اگزامپل میں ایک شخص کو نہیں پتا کہ اس نے قرآن نہیں پڑھا، اسے یہ نہیں پتا کہ کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے، تو کیا اللہ نے اسے عقل نہیں دی ہے کہ اس کی عقل اس کو نہیں بتلاتی کہ اس کو نہیں دینی چاہیے مطلب کسی کو تکلیف یا نہیں. لیکن یہ عقل کب کام کرتی ہے؟ جب اللہ کا ڈر ہوتا ہے. عقل بھی کب کام کرتی ہے؟ جب اللہ کا ڈر ہوتا ہے. کوئی اپنے آپ کو ہی سب سے بڑا سمجھتا ہے تو کچھ نہیں ہوتا اس کا. اس لیے علم جتنا بھی ہو، جب تک خدا کا خوف نہ ہو وہ عمل میں نہیں آتا. اور پھر دنیا میں بھی جتنے بھی علم ہیں دین کا خاص طور پر اور دنیاوی بھی اس کا اصل سورس اللہ کی ذات ہے. یعنی کہ کبھی علم پر غرور نہ کریں کہ میں نے اپنی عقل سے کمایا. نہیں، ہمیشہ کوئی بھی ایک کام ہوتا ہے نا تو اس کا اللہ کا شکر ادا کہ اس کی ذات سے جو ہے. ہماری کوئی حیثیت نہیں کہ ہم کر سکے. اگر ہمارا دماغ ہی اللہ تعالیٰ پھیر دیتا تو ہم کیا ہی کرتے؟ کچھ نہیں کر سکتے تھے، ہم کر ہی نہیں سکتے. اس لیے جو بھی ہو، یا پڑھائی ہو، دنیاوی ہو، دین کا ہو، یا کوئی بھی کام ہو رہا ہو، سب سے پہلے اللہ کی تعریف کہ اسی کے اذن سے جو ہوا ہے وہ ہوا ہے نا. تو آدم علیہ السلام یعنی کہ اور کیا ہوگا، یعنی کتنی دفعہ چیزیں بھول جاتی ہیں نا، ہمیں یاد کی ہوئی چیزیں کیا بھول جاتی یا نہیں ہوتے ہی نا. تو بڑے سے بڑے حافظ قرآن کو کیا ہوتا ہے؟ بھولتا ہے. وہی آیتیں کئی دفعہ اس نے نمازیں پڑھی ہوتی ہے، ٹھیک پڑھا ہے، لیکن وہیں اٹک جاتا ہے. لیکن اللہ کی مرضی. اور یہ کیا ہے؟ یہ کیوں ہوتا ہے؟ کہ تاکہ کسی انسان کے اندر یہ غرور نہ آئے کہ وہ پرفیکٹ ہو گیا ہے نا. ہمیشہ بھول چوک ہوتی ہے اور سکھا دے گا تم کو اللہ. اگر نہیں سیکھیں گے تو وہ سکھا دے گا، اس کو اچھے سے سکھانے بھی آتا ہے. تو ابھی کیا ہے؟ واللہ بکل شیء علیم. اور اللہ ہر چیز کو جانتا ہے. جو ہر چیز کو جانتا ہے وہی تو سکھا سکتا ہے نا. کیا کوئی انسان کہہ سکتا ہے کہ میں ہر چیز کو جانتا ہوں؟ کوئی دعویٰ کر ہی نہیں سکتا ہے نا. تو جس کو ہر چیز نہیں پتا وہ دوسروں کو کیا سکھا سکتا ہے؟ تو جس کا اپنا نالج لمیٹڈ ہے وہ دوسرے کو سب کچھ تو نہیں دے سکتا. تو اسی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ بعض لوگ کیا کرتے ہیں، ایک فن میں ماہر ہوتے، کسی بھی ایک فن میں ماہر ہوتے ہیں لیکن دوسروں میں نہیں ہوتے. تو مثلا امام احمد بن حنبل بہت بڑے کیا تھے؟ فقیہ تھے. وہ ہو سکتا ہے کہ کئی شخص جو ہے تجوید میں امام میں حنبل سے بہتر ہوں. اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ اس تجوید سے امام حنبل سے بڑا ہو گیا. یعنی کہ کوئی شخص ہو سکتا ہے کہ آپ سے بھی جو نا بہت اچھا ہو. اس بنا پر اس نے ایک کتاب جو ہے نا رکھی. امام حنبل جو ہے نا امام ابو حنیفہ نے نہیں رٹی ہوئی ہے. بہت ساری کتابیں نے کیا ہے رٹ رکھی ہے، اور امام ابو حنیفہ نے نہیں رٹی تھی. تو اس تک کیا ہے اس میں کا مطلب اس کا مطلب نہیں ہے کہ امام ابو حنیفہ سے وہ بڑے ہو گئے ہے نا. ایسا تو نہیں ہوتا. ایسا ہوتا ہے نا کہ پر سیکھنے کیا ہے پر کیا ہے کہ سہنی لوگ جو ہے نا کسی نہ کسی فن ایک دوسرے سے بہتر ہوتے ہیں. سب جو ہے نا ایکول ہیں، سب ایکول نہیں ہوتے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں آتا کہ کسی ایک چیز میں بہتر ہونے کی وجہ سے کہ آپ کسی دوسرے کے مقابلے میں بڑے ہوں گے. نہیں ایسا ہو سکتا. تو ہر علم والے پہ ایک علم والا ہے. ہر ایک علم والے کے اوپر کیا ہے؟ ایک علم والا ہے. ایسا نہیں کہ ہمیں بس اتنی پتہ ہے تو ہم بس اتنا ہی علم ہے. نہیں، آپ سے بھی اوپر کوئی چھوٹا بھی ہے تو اس کو بھی وہ علم، اگر وہ علم حاصل کر رہا ہے، بہت ڈیپلی کر رہا ہے، بہت ڈیپتھ میں جا کے کر رہا ہے، تو اس کو بھی یہ چیزیں معلوم ہو سکتی ہے. ایسا نہیں کہ جو چیز ہر ایک عالم کو پتہ ہے تو دوسرے انسان کو نہیں پتہ ہو سکتا ہے. ایسا نہیں ہے، کیونکہ ہر انسان کی اپنا جو ہے اپنی کیا ہوتی ہے، اپنی محنت ہوتی ہے، اپنی یہ ساری چیزیں. ہو سکتا ہے ان سے بھی زیادہ ڈیپتھ میں جا کر کے اس نے علم حاصل کیا ہے نا. تو وہ اس سے بڑا نہیں کہلائے گا. ٹھیک ہے. اور کیا ہے کہ ہر علم والے ایک علم والا ہے. ایک چیز کو اچھا ہے تو دوسرا ایک چیز میں اچھا ہے.
एक चीज़ में किसी और में कोई अच्छाई है, किसी और में, क्योंकि हर एक इंसान यूनिक है, हर एक इंसान के अंदर एक एक बहुत अच्छी क्वालिटी अल्लाह ताला ने दी है, एक अच्छाई है तो एक बुराई है ना, तो और तीसरा कोई और है तो उससे भी बेहतर है। तो वो क्या है कि सब एक दूसरे से बेहतर है, इक्वल और कंप्लीट नॉलेज में नहीं है। किसी का जो है ना मुकम्मल, किसी एक हस्ती का नॉलेज है, जो किसी का मुकम्मल है नॉलेज, ये जो कौन सी हस्ती है, वो अल्लाह सुब्हान ताला, जिसके अंदर सारी की सारी नॉलेज है। आप जो कर रहे हो, जो हो चुका है और जो होने वाला है, उसको मुकम्मल बोलेंगे ना। अभी हमें क्या ही पता है कि 2 घंटे के बाद हमारे साथ क्या होने वाला है, ऐसा नहीं, हमें कुछ पता ही नहीं। तो इसी तरह से हम जो है ना हम लोग सिर्फ ज़ाहिरी चीज़ों को देख सकते हैं ना, लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला क्या है, वो अंदरूनी चीज़ों को भी जानता है, दिलों की हालत को भी जानता है। तो और इंसानों का हाल क्या होता है, अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं कि अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारे माँ के पेटों में से इस हाल में निकाला कि कुछ भी नहीं आता था, कुछ भी नहीं आता था ना। तो हर इंसान कैसे पैदा होता है, मुकम्मल, जो कि है ना, मुकम्मल जाके फिर वो आंखें खोलता है ना। मुकम्मल जाहिल पैदा होता है, जाहिल, फिर वो क्या है, आंखें खोलता है। अभी क्या पेपर लिख करके हम थोड़ी ना, अम्मी क्या, अभी जब हमारी पैदाइश होती है तो हमें कुछ पता होता है, हम जाहिल ही तो रहते हैं, हमें क्या ही आता है, हमें कुछ भी नहीं आता है। तो हम क्या करते हैं, दुनिया में आने के बाद सारी चीज़ें सीखते हैं, है ना। फिर वो हम आंखें खोलते हैं, फिर दुनिया देखते हैं, फिर मुंह अल्लाह ताला ने, फिर बोलते हैं, फिर चलना सीखते हैं, बोलना सीखते हैं। मतलब इस तरीके से हम जाहिल ही तो पैदा होते हैं, हम पहले थोड़ी ना इल्म लेकर के आते हैं। तो फिर आगे वो सीखता चले जाता है, फिर जो है ना, फिर सारी ज़िंदगी सीखने का प्रोसेस चलता रहता है। फिर सीखी हुई चीज़ें भूलता भी है और फिर दोबारा याद करता है। तो बात यह है कि जितने भी हुक्म इस आयत में दिए गए हैं उनको खुले दिल से कबूल करो, क्योंकि अल्लाह को हर चीज़ का पता है, वो तुम्हें नहीं पता। अगर कोई इंसान के मामले में जो है ना, कोई इंसान ये मान ले तो कभी कोई औरत ये एतराज़ ना करे कि मेरी गवाही आधी क्यों है ना। अगर कोई बात ये मान ले कि, तो फिर क्या है, औरत फिर ये मान ले, एतराज़ ना करे कि मेरी गवाही आधी क्यों है, क्योंकि हम क्या है, हमारे अंदर भूलने की सिफत है। और फिर अल्लाह ताला ने अच्छा है ना कि मतलब हमें इतना ये नहीं किया है कि हम जैसे हर चीज़ को अपने जहन में रखें, क्योंकि औरत को भूलने की आदत है, अगर वो भूलेगी नहीं तो बच्चे पैदा ही नहीं करेगी, है ना। तो हमने 282 आयत से क्या सीखा, तो इस आयत की सबसे अहम बातें क्या हैं। इस आयत की सबसे अहम बात ये है कि ये कुरान मजीद की सबसे तवील यानी कि सबसे लंबी आयत है ना। दैन किसे कहते हैं, इसे आयत दैन भी कहा जाता है ना। तो वो माल जिसको वापस करने की मुद्दत होती है। किसी भी चीज़ की कीमत सिर्फ माल नहीं हो, जैसे मिसाल के तौर पे माल क्या है, सिर्फ माल नहीं होता, माल हो गया घर है, तिजारत की खरीद व फरोख्त है, किसी की उजरत देना या लेना है, यानी कि या युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदैतुम बिलदैन इला क्या है, अजालिम मुसम्मा, यानी कि मुसम्मा फक्तुबू। इस आयत से जो है ना सिलसिले में बताए कि अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ के सिलसिले में क्या ज़रूर हिदायत दी, क्या दी है कि मुद्दत तय कर लो। क्या है, मुद्दत तय कर लो। उससे क्या होगा कि दिलों में मनमुटाव नहीं होगा। लिख लिया करो, क्योंकि जहन है, भूल सकते हैं, कि लिख लिया करो कि हमने इतने दिनों में चीज़ें देनी है या लेनी है। जैसे आपने कर्ज लिया है या दिया है तो वो लिख लो, क्योंकि उससे हमें रिश्ते ख़राब नहीं होते कतई में। वरना क्या है कि इतने एंड तक चला जाता है रिश्ता कि एक दूसरे की शक्ल देखना भी हम जो है ना मुनासिब नहीं समझते हैं ना। तो इसी लिए अल्लाह ताला कितनी बारीक चीज़ें सिखाता है जिससे हम सब के लिए आसानी है। फिर गवाह भी बना लो, और पैसे तो लिखो ही लिखो, मुद्दत भी लिखो कि तुम कब तक देने वाले हो, ताकि ये ना एहसास हो कि हम चलते फिरते किसी को टोके ना कि हमको कब दोगे, क्योंकि हमें जब मुद्दत पता रहती है कि आप अगले 2 महीने में मैं इतना दे दूंगा, 6 महीने में मैं इतना दे दूंगा, तो इस तरीके से हमें क्या है, फिर आसानी हो जाती है ना। ताकि उसके भी दोनों के जहन को ये सुकून रहता है कि हमें इस महीने में मिलने वाला है। हमें बार बार ना टोकने की ज़रूरत पड़ती है, ना फिर हमें बार बार जो है ना उसको टॉन्ट करने की ज़रूरत है, कुछ नहीं होता है, फिर आसानी हो जाती है। अल्लाह के हर हुक्म को हम अगर माने तो सब में आसानी है। तो गवाह कितने होने चाहिए, 2 मर्द और 1 जो है ना, दो मर्द। अगर 2 मर्द नहीं है तो 1 मर्द और 1 औरत, ठीक है। 2 गवाह होने चाहिए, मुसलमान आकिल
ہے نا، جو مسلمان بھی ہو اور عقل مند بھی ہو، 2 مرد مسلمان یا 1 مرد 2 عورتیں مسلمان ہونے چاہیے. کیونکہ مسلمان کیوں ہونا چاہیے؟ کیونکہ وہ جھوٹ نہیں یہ کرتے، ہے نا. اب اس میں سب سے اہم سوال کیا ہے کہ اللہ قرض لینے کے وہ کیوں کہہ رہا ہے؟ مال کی حفاظت کا ذریعہ ہے. اس کے مال کی حفاظت ہو جاتی ہے نا، اور مشکلات سے بچنے کا بھی ذریعہ ہے، جس سے ہمیں کوئی فساد نہیں ہوگا، ہے نا. تو الا اجلی مسمہ سے کیا مراد ہے کہ فکس ٹائم کر لو، ایک مقرر مدت تک کو، ہے نا. وَلْيَكْتَبُوا جو ہے نا بَيْنَهُمْ کتابکم بالعدل سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ اور چاہیے کہ لکھ لے تمہارے درمیان ایک لکھنے والا عدل کے ساتھ، یعنی کہ انصاف کے ساتھ. کون لکھے گا؟ جو ان دونوں کے درمیان ہوگا، یعنی کہ 3rd پرسن، یعنی کہ نہ قرض دینے والا لکھے گا یعنی 1st پرسن، اور نہ قرض دینے والا لکھے یعنی کہ 2nd پرسن. کون لکھے گا؟ جو مسلمان بھی ہونا چاہیے، جو بالغ ہونا چاہیے، جو عقل مند ہونا چاہیے، عقل اور ذہن سے مضبوط ہونا چاہیے. ولا یعبہ کتاب ہے نا، کتاب یکتب اللہم کیا ہے، علامہم اللہ، یعنی کہ فلیکتب. اس آیت سے روشنی میں بتائیں کہ اللہ کے کس حکم کا پتہ چل رہا ہے. لکھنا اللہ کا حکم ہے. یہ کیا ہے؟ لکھنا اللہ کا حکم ہے. لکھنا فرض ہے. لکھنے پر اجرت بھی لی جا سکتی ہے. جو لکھنے والا ہے وہ اس کا اجرت لے سکتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ فری میں کام کر دے. ابھی ہم جیسے وکیل کو کسی کو بلاتے ہیں کسی چیز کے زمین کے لیے یا کسی بھی چیز کے لیے، تو وہ بھی تو لیتا ہے نا، تو وہ لے سکتا ہے، اپنی اجرت لے سکتا ہے. والیوم الذی علیہ الحق سے کیا مراد کون ہے؟ چاہیے کہ وہ لکھوا لے جس کے ذمے حق ہے، یعنی کہ مقروض یا مدیون. یعنی کہ یتق اللہ ربہ ولا یبخس منہ شیئا. یعنی اس سے کیا بات سمجھ میں آتی ہے اس آیت سے کہ اور چاہیے کہ ڈرے اللہ سے جو اس کا رب ہے، اور نہ کمی کرے اس میں سے کچھ بھی. یعنی کہ لکھنے میں کمی بیسی نہیں کرنی چاہیے، کسی کو بھی رعایت نہ کرے، چاہے وہ آپ کے کیوں نہ اتنے عزیز ہوں، آپ کے بچے ہی کیوں نہ ہوں. آپ کے بچوں سے زیادہ تو کوئی اپنے عزیز نہیں ہوتا ہے نا، تو آپ کے بچے ہی کیوں نہ ہوں، لیکن ہمیں کیا ہے، لکھنے میں کوئی کمی بیسی، جو حق ہے وہ جو سچ ہے وہی لکھنا چاہیے. تو زبانی جو ہے نا، زبانی بات نہ ہو، صرف زبانی بات نہ ہو، کلیئر جو ہے نا کلیئرلی لکھے، پوری بات لکھے. اور کیا ہے، مبالغہ نہ ہو، یعنی کہ بڑھا چڑھا کے نہ لکھے، ہے نا. اور کیا ہے، ولا یبخس منہ شیئا. یبخس منہ شیئا یعنی کہ کمی نہ کرنے میں کون کون سی چیزیں آتی ہیں، یعنی کہ کمیات، یعنی کہ گنتی جو ہے نا، عدد میں کمی کرنا. اب جیسے اب کسی کا 1,00,000 روپیہ ہے اور ہم اس میں کمی کر دیں. کیوں کمی کر دیں؟ کہ اس میں سے جو بچا ہوا ہے وہ ہم ہڑپ جائیں، ہم لے لیں، ہے نا، اس طریقے سے. یا پھر جو لکھوا رہا ہے کہ وہ اپنا فائدہ دے کے، پھر کیا ہے نا وفیات، یعنی کہ کوالٹی کے ساتھ کہ جو جس کی جیسی کوالٹی ہے. نوعیت یعنی کہ اس کے قسم، اس کی کون سی قسم کی ہے. اور پھر کیا ہے، علیہ الحق سے کون مراد ہے؟ یعنی قرض لینے والا مراد ہے، جس کے ذمے قرض ہے، یعنی کہ مقروض، جو قرض جو ہے نا دیا ہے. اگر قرض لینے والا لکھوانے کے قابل نہیں تو کون لکھوائے گا؟ اس کا ولی، یعنی کہ ماں باپ ہو سکتے ہیں، وکیل ہو سکتا ہے، ایسا شخص جو اس کا سرپرست ہو، جو اس کا سرپرست ہو، اس کو سنبھالنے والا. ذالک اقسط وقوم کیا ہے، شہیدتی و ادنا اللہ ترتبو، ہے نا، اللہ ترتبو. تو کیا بات سمجھ میں آتی ہے اس آیت کی روح سے؟ ہمیں کیا بات سمجھ میں آتی ہے کہ کیا ہے، زیادہ انصاف والی بات ہے، یعنی کہ درست بات ہے، شک میں نہیں پڑو گے، یعنی کہ بے چینی نہیں ہو رہے گی. جب ہم ساری چیزیں اگر لکھ لیتے تو ہمارے دلوں کو کیا ہوگا، سکون ہو جائے نا، کہ ہاں چلو اب جس طریقے سے اللہ نے حکم دیا ہے یہ بھی سوچ کے ہم کام کریں کہ یہ اللہ کا حکم ہے، تو اس میں جو ہوگا صحیح ہوگا، اس میں کچھ غلط ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ ہم چلیں گے تو بالکل بھی کچھ نقصان نہیں ہو سکتا ہے نا. تو الحمدللہ ہماری مختصر سی تفسیر جو ہے، اس کی مختصر تو نہیں ہے، بہت ہی طویل ہے، کیونکہ 282 کی یہ جو ہے لاسٹ کی لاسٹ کی آیتوں کا یہ اتنا بڑا تفسیر ہے. تو الحمدللہ، لیکن بات جو
طریقے سے ہمیں سمجھ میں آ گئی ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے، کب کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، ہے نا. تو اسی طریقے سے قرآن ہم سب جب سمجھ کر پڑھتے ہیں نا تو ہماری زندگی کیا ہو جائے گی، آسان ہو جائے گی، آسان ہو جائے گی، تاکہ ہم جو ہے نا اپنے گھر کے مسئلے ہو گیا، کسی کا بھی مسئلہ ہو گیا، عدل اور انصاف کے ساتھ پھر کر سکتے ہیں نا. تو الحمدللہ اب ہم جو ہے نا فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، تاکہ ہم سب جو ہے نا قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.